बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कोय सुलेमान टीवी से आपका अहमद ख़ान लगारी आपसे मुखातिब है। मैं आज आपको एक खुशखबरी देना चाहता हूँ कि हमारे मुल्क में जो वबा कोरोना वायरस की शक्ल में फैली हुई है उसका इख्तिताम आ चुका है। आप लोगों ने जिस तरह ताउन किया और उसके साथ हुकूमती सतह पे जो भी इक़दामात उठाए गए उसकी वजह से इस वक्त हमारे मुल्क में कोरोना वायरस की जो वबा है उसमें बहुत तेज़ी से कमी आ रही है। और आप देख रहे हैं, आप हुकूमत की जानिब से जो रिपोर्टें जारी हो रही हैं उसको भी आपने देखा होगा कि उसमें डेथ रेट कम हो रहा है और लोग जो बीमार हैं उनकी हस्पतालों में आमद वो भी कम हो चुकी है। नाज़रीन कराम, मेरी इस वीडियो को आपने आखिर तक देखना है, चूँकि इसमें बहुत से ममालिक ने जो वैक्सीन तैयार की है उसकी मैंने आपको तफसील दी है और ये रिसर्च जो तहकीक मैंने पढ़ी है वो आपके सामने पेश कर रहा हूँ। नाज़रीन कराम, सबसे पहले मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि दुनिया का सबसे बड़ा मुल्क अमेरिका, उसने ये वैक्सीन की तैयारी तकरीबन आखिरी मरहले में दाखिल हो चुकी है। वो 1 लाख रज़ाकारों पर अपनी इस वैक्सीन का इस्तेमाल कर रहा है और उनसे ये चीज़ लिखवा भी ली गई है कि अगर इस वैक्सीन से कोई नुकसान हुआ तो उसके ज़िम्मेदार वो ख़ुद होंगे, जिससे बड़ी कामयाबी से उस वैक्सीन का वहाँ पे इस्तेमाल हो रहा है। और अमेरिका ने यह दावा किया है कि सितंबर-अक्टूबर में ये मार्केट में दस्तयाब होगी। ऑक्सफोर्ड बरतानिया की मेडिकल यूनिवर्सिटी ने जिस कंपनी को इस वैक्सीन की तैयारी का कहा है उस कंपनी का नाम एस्ट्राजेनेका है और वो अपनी वैक्सीन को तैयार तकरीबन कर चुके हैं, लेकिन वो सबसे पहले ब्राज़ील में वैक्सीन इस्तेमाल कर रहे हैं। और उन लोगों को, चूँकि ब्राज़ील में सबसे ज़्यादा पेशेंट इसके थे कोरोना वायरस के, और उन लोगों ने सबसे पहले ब्राज़ील में अपने तजर्बे का कामयाब किया है और वहाँ पे 8,000 कामयाब तजर्बा किया है। और इस साल के आखिर या शुरू में 300 मिलियन से 400 मिलियन लोगों के लिए ये वैक्सीन दस्तयाब होगी। वो उनकी कोशिश ये है कि पहले यूरोप पे इस वैक्सीन को दिया जाए और उनको फौकियत दी जाए, इसके बाद बाकी दुनिया में ये वैक्सीन दस्तयाब होगी। इसी तरह हमारे दोस्त मुल्क चाइना ने वो भी तकरीबन वैक्सीन के तकमील के मराहिल में है और उन्होंने सबसे पहले जो वैक्सीन तैयार की है वो अपने फ़ौजियों पर इस्तेमाल कर रहे हैं, ताकि जिस सिपाही को वैक्सीन लगाई जाए तो उसके अगर मुज़िर असरात भी हों तो वो अपनी उस पर इस्तेमाल करें और उसके बाद दूसरी जो वैक्सीन तैयार होगी वो पूरी दुनिया के लिए दस्तयाब होगी और अक्टूबर-नवंबर में वो पूरी दुनिया में लॉन्च कर दी जाएगी। अपनी एक ICMR, जिसे इंडियन काउंसिल ऑफ मेडिकल रिसर्च, उसने वैक्सीन तैयार कर ली है और उन्होंने ऐसी तेज़ी से तैयार की है कि वो 15 अगस्त जो उनका यौम आज़ादी है उस पर वो लॉन्च कर रहे हैं। अगरचे उनकी वैक्सीन की तैयारी का शायद हमें तो फ़ायदा ना हो और वो शायद अभी अपने मुल्क में ही काफ़ी तादाद में वो बनाएं ताकि अपने लोगों को महफूज कर सकें, चूँकि उनकी हालत ये है कि उनका अपना हेल्थ सिस्टम बहुत नाकारा है। उनसे सवाल किया गया कि आपने ये कैसे तैयार कर लिया है इतनी तेज़ी से, तो उन्होंने ये बताया कि हमने एटमी जंग की तरह हमने इस तरह इसको तैयार किया है जैसे हमने जंग लड़नी है और यकीनन मुल्क इसी तरह किया करते हैं। और 15 अगस्त को उनकी तरफ से जो वैक्सीन है वो अपनी यौम आज़ादी के मौके पर लॉन्च कर दी जाएगी। नाज़रीन कराम, अब मैं बताता हूँ कि पाकिस्तान ने इस वबा के लिए क्या किया है। ये बहुत अच्छी बात है कि पाकिस्तानी अवाम ने इस मामले पे ताउन किया है। हुकूमत ने भी स्मॉल लॉकडाउन करके बहुत अच्छे रिज़ल्ट हासिल किए हैं, लेकिन एक बात का दुख है। वो दुख ये है कि पाकिस्तान में जब WHO ने ये कहा कि हमारी 2 दवाएं जो बहुत कारगर साबित हो रही हैं, उसमें जो जिस दवा का उन्होंने जिक्र किया
اس کا نام ڈیکسا میتھاسون ایک ٹیبلٹ بھی ہے اور انجیکشن بھی ہے۔ جیسے ہی اس کے رزلٹ پازیٹیو آنے لگے، بہتر ہونے لگے، اس سے لوگوں کی طبیعت سنبھلنے لگی، تو ہمارے ان لوگوں نے جو یہاں پہ شروع سے ہی ایک کاروبار کرتے ہیں، اپنی میڈیکل سٹور والے ہوں یا جو بھی ذخیرہ اندوز ہوں، انہوں نے سب سے پہلے ڈیکسا میتھاسون کو اپنے گھروں میں چھپا کے رکھ دیا، اور اس کی قیمت عام طور پہ 5 روپے ہے، لیکن وہ ہزاروں میں بکتا رہا ہے، وہ انجیکشن بکتا رہا ہے، اسی طرح اس کی گولیاں بھی بکتی رہی ہیں، ابھی تک وہ مارکیٹ میں نہیں ہے۔ بہت اگر آپ کو تعلق والے ہیں، بڑے رابطے والے ہیں، تو آپ کو وہ مل سکتی ہے۔ اسی طرح جو دوسرا انجیکشن ہے اس کا نام ہے ایکٹیمرا، وہ انجیکشن یعنی اس کی قیمت بھی اسی طرح کم تھی، 15,000 روپے میں عام حالت میں بکتا تھا۔ اس کے بارے میں بھی WHO نے یہ کہا کہ یہ اس کے رزلٹ بہتر آ رہے ہیں۔ تو ہماری حالت یہ ہے کہ انجیکشن جو تقریباً 12 سے 15,000 میں عام حالت میں میڈیکل سٹور پہ فروخت ہو رہا تھا، جیسے ہی اس کے اثرات کا پتہ چلا تو ہمارے لوگوں نے اس کو بھی چھپا لیا، اور افسوس، اس سے بھی زیادہ افسوس اور کیا کہہ سکتے ہیں کہ شیخ رشید صاحب جو وفاقی وزیر ہیں، اور انہوں نے ٹی وی پہ آ کے یہ کہا ہے کہ ان کو چونکہ کرونا کی پازیٹیو رپورٹ آئی تو کچھ دن کے لیے اپنے گھر میں رہے، تو وہ ٹی وی پہ آ کے بتا رہے تھے کہ جو ٹیکہ عام حالت میں 12,000 سے 15,000 کا ملتا تھا، انہیں 3 لاکھ کا وہ ٹیکہ ملا ہے۔ اس سے بڑھ کے اور افسوس کیا ہو سکتا ہے؟ ہمارے ملک کے لوگ کدھر جا رہے ہیں؟ ہم احتجاج کرنے کے لیے اسلام آباد میں جو منظر بنایا جا رہا ہے، اس کے لیے تو اپنی جان حاضر کرنے کے لیے تیار ہیں، لیکن جب ذخیرہ اندوزی کی بات ہوتی ہے، جب لوگوں کی جان بچانے کی بات ہوتی ہے، اس وقت ہمیں پتہ نہیں کیا ہو جاتا ہے۔ ہم اپنے آپ کو مذہبی بھی کہتے ہیں، ہم اپنے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پہ جان نچھاور کرنے کے لیے تیار ہوتے ہیں، سب چیزیں اپنی جگہ پہ، لیکن معمولی بات پہ آٹا ہو، چینی ہو، گندم ہو، اور پھر یہ جان بچانے والے ٹیکے اور انجیکشن اور یہ ٹیبلٹ، جب ان کی بات آتی ہے تو سب لوگوں نے ذخیرہ اندوزی کر کے اس کو چھپا لیا، اور آج بھی وہ دستیاب نہیں ہے۔ میں آپ لوگوں سے پھر درخواست کروں گا، خدا کے لیے اس بیماری کے لیے دعا کریں، خدا کے لیے اس کے لیے دعائیں اس طرح کریں کہ ہم اس سے بچ سکیں، اور پھر ذخیرہ اندوزی کا پھر بڑا وقت پڑا ہے، پھر بعد میں کر لیجیے۔ اللہ کرے آپ کو اسی پہ کچھ مل جائے، سکون مل جائے کہ آپ نے بہت کما لیا ہوگا، لیکن پھر بھی غریبوں کے لیے ضرور سوچیں، اور عمران خان صاحب کو بھی اس پہ غور کرنا چاہیے کہ یہ کون لوگ تھے، میڈیکل کے وہ کون لوگ تھے جو ان لوگوں کو اجازت دیتے رہے کہ وہ ذخیرہ اندوزی کریں۔ دوائیاں نہیں مل سکیں، انجیکشن نہیں مل سکے، گولیاں نہیں مل سکیں۔ اس کے ساتھ ہی آپ کو یہ خوشخبری دینی تھی کہ انجیکشن اور ویکسین جو ہے وہ تقریباً تیاری کے مراحل میں ہے، مختلف ممالک میں ہمیں 2-3 مہینے اور صبر کرنا پڑے گا، اس کے بعد یہ دستیاب ہوگی۔ میری اس کوہ سلیمان ٹی وی کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں، تاکہ لوگوں تک یہ بات پہنچے کہ ویکسین کی اس وقت صورتحال کیا ہے اور کب تک ہم اپنی ریگولر زندگی گزارنے کے لیے تیار ہو جائیں گے۔ اس کے ساتھ ہی اجازت، خدا حافظ۔